मेरा पूरा वजूद खौफ से कांप रहा था। अभी थोड़ी देर पहले मुझ पर कयामत टूटी थी, जब बुखार की हालत में मुब्तला मैं बेहोशी की हालत में थी। वो गलीज़ इंसान मेरी इज्जत लूटने आ गया था। अगर मैं उसे धक्का देकर छत पर ना आती तो शायद वो अपने नापाक इरादों में कामयाब हो जाता। अब मैं छत पर बैठी ज़ारो कतार रो रही थी। तभी दिल में ख्याल आया कि इतनी सख्त सर्दी में इस खुली छत पर गुजारा करना मुश्किल है। यूं मैं उस छत पर बनी हुई कोठरी में चली आई। अभी दीवार से टेक लगाए बैठी थी कि अचानक मेरी नाक से खुशबू का झोंका टकराया। इस कदर दिल फरेब खुशबू, मैं चौंक कर इधर उधर देखने लगी। तभी मुझे अंधेरे में रोशनी की चमक दिखाई दी और मेरी आंखों ने एक नाकाबिले यकीन मंजर देखा था। मैं दहशत ज़दा नज़रों से उस मंजर को देख रही थी कि ये ख्वाब है या हकीकत। मेरा नाम जरीना है। मैं बड़ी ही बदकिस्मत लड़की थी, क्योंकि मेरे माँ बाप बचपन में ही फोत हो गए थे। कई साल तक खाला ने मुझे पाल पोस कर जवान किया, फिर मुझे अपने भाई के सुपुर्द कर दिया, जो मुझसे 10 साल बड़ा था और उसकी शादी हो चुकी थी। मैं 17 साल की थी जब भाई भाभी के पास आ गई, क्योंकि खाला मेरी मज़ीद जिम्मेदारी नहीं उठा सकती थी। लेकिन मैं क्या जानती थी कि बुरा नसीब मेरा मुंतज़िर होगा। भाभी को मुझसे ख़ास चुभन थी। वो मुझ पर इस कदर जुल्म सितम करती कि मेरे मुंह से आह निकलने नहीं देती। उनके 4 बच्चे थे। उन 4 बच्चों को पालने की जिम्मेदारी मेरे सर थी। अब मैं अपनी बदकिस्मती पर रोती रहती, पूरा दिन घर के कामकाज करती, लेकिन फिर भी भाभी को मुझ पर तरस नहीं आता। वो भाई के सामने मेरी बुराइयां करती कि कभी छत पर चली जाती है आंख मटक्का करने, तो कभी किसी सहेली को बुला लेती है घर में। देखो तो सही, तुम्हारी बहन ने यहाँ आकर क्या चलन कर दिया है। भाई, इसे वापस भेजो अपनी खाला के घर। मुझसे बर्दाश्त नहीं होती तुम्हारी बहन। मैं हैरान होती भाभी की बातों पर। मैं उनके सारे घर का काम किसी नौकरानी की तरह करती थी, ऐसी नौकरानी जो मुआवजा भी नहीं लेती थी। मेरे सारे कपड़े फट चुके थे। शदीद गर्मियों का मौसम था, लेकिन मेरे पास पहनने के लिए कपड़े भी ना होते। मैं बगैर कोई शिकवा शिकायत जुबान पर लाए कामकाज करती रहती। पूरे 3 साल हो गए थे। मैंने ये 3 साल जिस तरह जहन्नुम में गुजारे थे, ये मैं ही जानती थी। पड़ोस में रहने वाली शबनम मुझसे मिलने चली आती, क्योंकि वो मेरी ही हम उम्र थी और उसकी अपनी फुफ्फो के बेटे से मंगनी भी हो चुकी थी। वो मुझ पर तरस खाती और कहती, तुम्हारी शादी हो जाएगी तो उन दोनों जालिम इंसानों से तुम्हारी जान छूट जाएगी। मुझे ऐसी कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन शबनम मुझे जीने की दुआ देती। मैं दिल ही दिल में दुआ करती कि काश मेरा हमसफ़र इतना नेक हो कि उसे पाकर मैं अपने सारे गम भूल जाऊं। मैं दिन रात अपने नेक नसीब के लिए दुआ करती रहती। 3-4 रिश्ते मेरे आ चुके थे, लेकिन भाभी उनमें कीड़े निकाल देती। वो भाई को कहती कि अब इसकी शादी का खर्चा कौन करेगा, इतने पैसे कहाँ से आएंगे। तो भाई कहते कि कोई ऐसा रिश्ता तलाश करेंगे जहाँ पर जहेज़ की डिमांड ना हो। मैं उनकी बातों पर खामोशी से सोचती कि क्या मैं भाई पर इतनी भारी हूँ। काश मैं यहाँ आने के बजाय किसी यतीम खाने में चली जाती, वहाँ कम से कम मुझसे इतना बुरा सलूक तो ना होता। लेकिन मैं ये बात सिर्फ सोच सकती थी, कहने की मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी। फिर एक दिन एक औरत आई। वो बड़ी ही परेशान लग रही थी। मुझे कामकाज करते हुए देखकर कहने लगी, मुझे ऐसी ही लड़की चाहिए जो मेरा घर संभाले। दरअसल मुझे कोई रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि मेरा एक छोटा बेटा नशा करता है, जबकि बड़ा बेटा बहुत समझदार और पढ़ा लिखा है। लेकिन मुझे ये लड़की बहुत अच्छी लग रही है, जो फुर्ती से घर का सारा काम काज करती है। वो मुझ पर नज़रें जमाए बैठी थी। तो भाभी कहने लगी, हम तुम्हें इसका रिश्ता तो दे देंगे, लेकिन हमें इसे देने के लिए फूटी कोड़ी भी नहीं है। और एक शर्त और, अगर उससे शादी करके यहाँ से ले जाओगी तो भले ये मरे या जिए, वापस हमारी दहलीज पर ना छोड़ना। मैं इसकी वजह से बड़ी तंग हूँ। भाभी मुझसे बेजार बैठी थी। मैं उनकी बातों पर हैरान रह गई। दिल में सोचने लगी कि वो औरत मेरे बारे में क्या सोच रही होगी, कि मैं कितनी फालतू हूँ, मेरी ज़ात कितनी कम अहम है। लेकिन
1 महीने बाद ही सादगी से मेरा निकाह उसके बेटे से कर दिया। भाई ने 4 जोड़ों में रुखसत करके मेरी ज़ात पर बहुत बड़ा एहसान कर दिया था, लेकिन सुहाग रात में अपने शोहर को देखकर हैरान रह गई। ना सिर्फ वो शक्ल सूरत में खूबसूरत था, बल्कि निहायत तमीज़दार और मोहब्बत करने वाला इंसान था। उसे पाकर तो जैसे मैं हवाओं में उड़ने लगी। मुझे अपने नसीब पर यकीन नहीं हो रहा था। मैं तो अपने आप को बड़ी बदकिस्मत समझती थी, लेकिन अभी उसने मेरी उंगली में सोने की अंगूठी पहनाई ही थी कि अचानक कमरे का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। वो घबरा कर उठा था। दरवाजे पर उसकी माँ थी। चिल्लाते हुए कहने लगी, जाकर नोमी को ढूंढ कर लाओ, रात के 2 बज रहे हैं और अब तक वो घर नहीं आया। मैं हैरत से सहम कर उन्हें देख रही थी। नोमी शायद उनका वही बेटा था जो शराबी था, जुआ वगैरह खेलता था और नशा भी करता था। फिर मेरा शोहर उस्मान उसे ढूंढने चला गया। पीछे से मेरी सास अंदर आकर कहने लगी, अपने आप को महारानी न समझ लेना, मैं तुम्हें यहाँ कामकाज करने के लिए लेकर आई हूँ, इसलिए अपनी औकात में रहो। जल्दी से चलो, कपड़े बदल कर सो जाओ, मेरे बेटे का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं। मैंने खामोशी से कपड़े बदल लिए, लेकिन सुबह मेरा शोहर मुझसे नाराज़ हो गया कि मैंने उसका इंतज़ार क्यों नहीं किया। अब मैं उन्हें कैसे बताती कि उनकी माँ ने मुझे ऐसा करने के लिए कहा था। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उनकी नाराज़गी दूर हो गई जब वो मेरे लिए आइसक्रीम लेकर आए। हम दोनों कमरे में बैठकर आइसक्रीम खा रहे थे कि अचानक ही कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से खुला। उनका छोटा भाई नशे की हालत में अंदर आया। अरे वाह भाभी, यहाँ बैठी है। मैं तो भाभी को देखने के लिए तरस रहा था। वो मुझे प्यासी निगाहों से देखने लगा। मैं सहम कर अपने शोहर के पीछे छुप गई। लंबा चौड़ा अच्छा खासा नौजवान, लेकिन नशे की हालत में बहुत बुरा लग रहा था, और ऊपर से उसके देखने का अंदाज। तभी उस्मान ने उसे डांट कर कमरे से निकाल दिया। फिर वो कहने लगा, ये मेरा छोटा भाई है, गलत दोस्तों में उठने बैठने की वजह से उसका ये हाल हो गया है। तुम फिक्र ना करना, ये कभी कभार ही घर आता है। लेकिन मेरे दिल की हालत अजीब सी थी। फिर मैंने महसूस किया कि मेरे ससुराल में से कोई भी छत पर कदम नहीं रखता। छत पर एक कमरा भी मौजूद था जो हर वक्त बंद रहता। मैं कभी कभार अपनी सास से कहती कि मैं छत पर कपड़े सुखाने चली जाऊं, तो वो साफ इनकार कर देती। छत पर तो हमने पिछले 10 साल से जाना छोड़ा हुआ है, तुम्हें भी वहां कदम रखने की ज़रूरत नहीं। उनके हुक्म पर मैं खामोश रहती। आज तक ये बात नहीं समझ सकी थी कि कमरे में शदीद गर्मी लगती तो शोहर से कहती कि हम छत पर जाकर सोते हैं, वहाँ ठंडी हवा आएगी। लेकिन वो कहता कि नहीं, हमें छत पर जाने की आदत नहीं है। दरअसल अब्बू के मरने के बाद हमने छत पर जाना छोड़ दिया है। मैं हैरान होती कि इतनी बड़ी छत खुदा ने मैसर की है, उससे फ़ायदा क्यों नहीं उठाते। लेकिन ये बात मैं महज सोच कर रह जाती। मेरी ज़िंदगी बेहद हसीन हो गई थी। भाई भाभी मुझसे एक दफ़ा भी मिलने नहीं आए थे। मुझे इस बात का दुख था, लेकिन फिर खुशी इस बात की होती कि मेरा शोहर उस्मान एक निहायत नेक इंसान था। उसने मेरी हर ख्वाहिश शादी होने के बाद पूरी कर दी थी, चाहे मैं उनसे समोसे खाने की ख्वाहिश का इजहार करती या फिर किसी नए जोड़े का। वो लम्हे भर में मुझे पूरी कर दिया करते, क्योंकि घर उनके ही आसरे पर चल रहा था। लेकिन मेरी सास को ये सब जहर लगता। वो अक्सर मुझे कहती कि तुमने तो मेरे बेटे को जन मुरीद बना लिया है। लेकिन मैं अपनी सास की बातों को बुरा ना मनाती, क्योंकि वो भाभी से बहुत अच्छी थी। गो के कभी कभार ऐसी बात कर जाती, लेकिन भाभी तो मेरी जान की दुश्मन थी, जो छोटी छोटी शिकायतें लगा लगा कर भाई को मुझसे बदजन कर चुकी। लेकिन कहते हैं ना कि अच्छी जिंदगी हर किसी को रास नहीं आती, और ऐसे ही मेरे साथ हुआ। मुझ पर तो कयामत टूट पड़ी थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ कुछ ऐसा भी होगा। अभी तो शादी को सिर्फ 6 महीने हुए थे। उस शाम मैं खुशी खुशी हाथों में गजरे पहने अपने शोहर का इंतज़ार कर रही थी, जब एम्बुलेंस की आवाज़ पर मेरा दिल दहलने लगा। मेरी सास जो मगरिब की अजान पढ़कर दुआ मांग रही थी, वो भी होल कर उठी। लेकिन वो एम्बुलेंस हमारी दहलीज पर ही रुकी थी। मेरी सास को शक था कि शायद उसके छोटे बेटे को कुछ हो गया है, क्योंकि वह अक्सर नशे के चक्कर में बाहर रहता। लेकिन जैसे ही लंबा चौड़ा जनाजा सहन के बीचों बीच रखा गया, तो मेरी चीखें आसमानों पर थी। दूसरी तरफ मेरी सास बेहोश हो चुकी थी, क्योंकि मेरे शोहर उस्मान
एक रोड एक्सीडेंट में इस दुनिया को छोड़कर चले गए थे। पूरा घर भर चुका था। उस जवान मौत पर एक भी इंसान ऐसा नहीं था जो आंसू ना बहा रहा हो। सब मुझ पर तरस खा रहे थे। लेकिन मेरी सास कहने लगी, खा गई कल मोही मेरे बेटे को, देखो तो सही, इसीलिए लेकर आई थी कि ये मेरे बेटे को निगल ले। मोहल्ले पड़ोस की औरतें कहने लगी, कैसी बातें कर रही है जुलेखा, भला इसमें इस मासूम का क्या कसूर? अल्लाह ने ऐसे ही लिखा था इसका नसीब, तो ऐसी बातें ना कर, गुनहगार ना बन। यूं वो खामोश हो गई। लेकिन मैंने देखा नोमी भी खामोशी से अपने भाई की मैयत को देख रहा था। पहली बार उसके चेहरे पर मुझे दुख की कैफियत नजर आई। भाई भाभी भी जनाजे पर आए थे। भाई ने मेरे सर पर हाथ रखा और तीसरे दिन ही वापस चले गए। अब मेरा क्या मुस्तकबिल था, मुझे कुछ मालूम नहीं था। मैं कमरे में सहमी हुई बैठी थी जब सास अंदर आई। नफरत से मुझे देखते हुए कहने लगी, अभी तो दुनियादारी के लिए मैं तुझे इस घर में रख रही हूँ, लेकिन जैसे ही तेरी इद्दत पूरी होगी तो तुझे धक्के देकर यहाँ से निकालूंगी। मैं उनकी बात पर खामोशी से आंसू बहाती रही। इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं था। भाई भाभी तब मुझे किसी सूरत रखने को तैयार ना होते। उन्होंने पहले ही मेरी सास से कह दिया कि मैं मरूं या जीऊं, उनसे मेरा कोई रिश्ता नहीं है। यहाँ मुझे कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन वो खबीस इंसान उस्मान का छोटा भाई, जो एक गलीज फितरत का मालिक था, वो पहले ही मुझ पर बुरी नज़र रखता था। अब तो और भी आज़ाद हो गया। हर वक्त घर में रहने लगा था। मैं घर का कामकाज निपटाती और फिर अपने कमरे में बंद हो जाती। लेकिन वो एक अंधेरी रात थी जब मैं बुखार की हालत में बुखार से तड़प रही थी। मेरी सास जवान बेटे की मौत का सदमा लेकर अपने कमरे में पड़ी रहती। वो मुझसे सख्त नफरत करने लगी। अब बुखार की शिद्दत अरूज पर थी जब अचानक ही मेरे कमरे का दरवाज़ा बजने लगा। तभी मेरा दिल धक से रह गया, क्योंकि मैं कमरे की कुंडी लगाना भूल गई थी। इससे पहले कि जल्दी से उठकर अंदर से दरवाज़ा बंद करती, अचानक ही किसी ने तेज़ी से दरवाज़ा खोला। वो नुमान ही था जो नशे की हालत में अंदर आया। फिर सरगोशी में कहने लगा, अब क्यों इतना डरती हो? अब तो मेरे साथ दोस्ती कर लो। वैसे भी मैंने अम्मा से कहा है कि तुम्हारा निकाह मेरे से कर देना। भाई के बाद तुम्हारा कोई सहारा भी नहीं। अचानक ही उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैंने उसे जोरदार धक्का दिया था। भले ही उस्मान अब मेरी ज़िंदगी में नहीं रहे थे, लेकिन मैं अपने किरदार पर उस गलीज इंसान की गंदी नज़र का छींटा भी नहीं पड़ने देना चाहती थी। तभी उसे धक्का देकर कमरे से निकल कर भागी। मुझे जाहे पनाह भी कोई नज़र नहीं आए थे। मैं दौड़े जा रही थी, जाकर छत पर छुप गई। ये सोचकर खौफ से कांपने लगी कि आज उसकी इतनी जुर्रत हो गई कि वो रात के अंधेरे में मेरे कमरे में आ गया था। मेरी आंखें मुसलसल आंसू बहा रही थी। मैं अपने शोहर को याद करके पूरी शिद्दत से रो रही थी। काश वो मुझे छोड़ कर ना जाते तो मैं आज इतनी बेआसरा ना होती, खुद को इतनी गैर महफूज न समझती। अब शदीद सर्दी की शिद्दत की वजह से मैं कांप रही थी, इसीलिए मैं यहाँ कमरे में चली आई, जिसका आज दरवाज़ा खुला पड़ा था। आज मैं पहली बार छत पर आई थी। जैसे ही कमरे में आकर बैठी तो वहाँ से उठने वाली भीनी भीनी खुशबू ने मुझे अजीब सा एहसास दिलाया। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरे अलावा भी कोई कमरे में मौजूद है। मैंने चारों तरफ देखा, कोई भी दिखाई नहीं दिया। वहीं बैठे बैठे मेरी आंख लग गई। तभी अचानक किसी एहसास से मेरी आंख खुली तो मैंने एक लंबे चौड़े वजूद को अपने ऊपर झुके हुए देखा। उसने सफ़ेद रंग का लिबास पहन रखा था, लेकिन उसका नूरानी चेहरा खूब चमक रहा था। उसे देखकर मैं शदीद दहशत ज़दा हो गई। मैं उठकर यहाँ से भागना चाहती थी, लेकिन ऐसे लग रहा था जैसे मेरा वजूद बिल्कुल साकत हो गया हो, उसमें जान ही ना हो। लेकिन वो सामने बैठा नौजवान गौर से मुझे देखे जा रहा था। कौन है आप और यहाँ क्या कर रहे हैं? मेरे मुंह से फ़कत यही अल्फाज निकल पाए, लेकिन अचानक ही उसने मेरे सर पर हाथ रख दिया। मैं हैरत से आंखें फाड़े उसे देखे गई। तभी किसी ने मुझे बुरी तरह से झंझोड़ा। मैं एकदम से उछल कर बैठी। मैंने देखा सामने मेरी सास खड़ी थी। वो मुझे घूरती हुई कहने लगी, नाश्ता तेरा बाप बना कर खिलाएगा, यहाँ क्यों सो रही है? यहाँ कौन से अपने यार से आंख मटक्का कर लिया है? वो गुस्से से आंख बगोला हो रही थी, जबकि मैं हैरान परेशान इधर उधर देख रही थी। मैंने एक निहायत अजीब ख्वाब देखा था और ख्वाब में नजर आने वाला खूबसूरत नौजवान। मैं हैरान परेशान सोचती नीचे आ गई। जल्दी जल्दी नाश्ता बनाया। रात वाली किसी भी बात का जिक्र अपनी सास के सामने नहीं किया। अब मैं हर वक्त सफ़ेद जोड़ा पहन कर रखती।
محلے پڑوس کی عورتیں ساس کے پاس آتی، تعزیت کا اظہار کرتی۔ ظاہر ہے جوان بیٹے کی موت ہو گئی تھی، لیکن کوئی بھی مجھ سے ہمدردی کے دو بول نہیں بولتی، کیونکہ میری ساس سب کو کہتی کہ اس نے ہی میرے بیٹے کو کھایا، یہ ہے ہی شروع سے منحوس، اس کے تو ماں باپ بھی زندہ نہیں، اوپر سے بھائی بھابھی بھی اسے رکھنے کو تیار نہیں۔ سب عورتیں مجھے نفرت سے دیکھتی تو میں اپنا سر جھکا لیتی۔ اب میرے نصیب میں صرف رونا ہی لکھا تھا۔ عدت کے یہ دن گزرنے سے بھی نہیں گزر رہے تھے۔ میں سوچ رہی تھی کہ میں کسی شیلٹر ہوم میں پناہ لے لوں گی، کیونکہ اس غلیظ انسان کے ہوتے ہوئے میرا اس گھر میں رہنا ممکن نہیں تھا۔ لیکن اب نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا کہ ہر وقت میرا دل مچلتا کہ میں اوپر چھت پر چلی جاؤں، وہاں اس کمرے میں بیٹھ کر مجھے سکون محسوس۔ اب میں ہر وقت 5 وقت کی نماز پڑھتی، قرآن پڑھتی اور اپنے شوہر کو ساری چیزیں بخشتی رہتی کہ اللہ اس کی مغفرت فرمائے۔ جتنا عرصہ اس نے میرے ساتھ گزارا وہ زندگی کے حسین ترین دن تھے، شاید وہ وقت کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ اب میں اپنی ساس سے نظر بچا کر اوپر چھت پر چلی جاتی، اکثر ہی وہیں بیٹھے بیٹھے سو جاتی۔ اس کمرے میں جا کر مجھے سکون محسوس ہوتا۔ لیکن ایک دن شام کے وقت سو گئی تو آدھی رات کو میری آنکھ، جیسے ہی میں اٹھ کر نیچے اپنے کمرے میں جانے لگی تو میری آنکھوں نے ایک حیران کن منظر دیکھا۔ سامنے ایک لمبا چوڑا نوجوان جائے نماز بچھا کر عبادت کر رہا تھا۔ وہ بہت ہی لمبے قد کا تھا، اس کا قد چھت کو چھو رہا تھا۔ میں اس کی ہیبت ناکی دیکھ کر حیران تھی۔ اوپر سے عبادت کرنے کا طریقہ، وہ پوری طرح سے عبادت میں مشغول، ارد گرد سے دنیا سے بالکل بے نیاز تھا۔ لیکن یہ ہے کون؟ جیسے ہی میری نظر اس کی شکل پر پڑی تو میرے تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی تھا جو اس دن مجھے خواب میں نظر آیا تھا، اور میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ آخر یہ کون ہے اور اس نوجوان کا کیا راز ہے؟ کیونکہ یہ مجھے عام انسانوں سے بالکل الگ دکھائی دے رہا تھا۔ اس کا پہناوا، اس کی عبادت، اس کی آواز، ہر چیز ہی انسانوں سے بالکل الگ تھی۔ میں غور سے بیٹھ کے اسے دیکھے جا رہی تھی، تبھی اس نے سلام پھیر کر اچانک پلٹ کر مجھے دیکھا۔ اس کی سفید آنکھوں کی چمک نے مجھے بالکل ساکت کر ڈالا تھا۔ میں یکٹک اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اس کے وجود سے اٹھنے والی تیز خوشبو میرے حواسوں کو معطل کر رہی تھی۔ میں نے دیکھا اس کے چہرے پر بڑی مہربان نرم مسکراہٹ تھی۔ اچانک ہی وہ اٹھ کر میری طرف آنے لگا تو میں خوفزدہ ہو کر نیچے بھاگ گئی۔ میرا دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا، بال بکھر گئے تھے۔ میں رات کے آدھے پہر صحن کے بیچوں بیچ کھڑی تھی۔ میری ساس اپنے کمرے سے نکلی اور گھور کر مجھے دیکھا۔ وہ کڑے انداز میں پوچھنے لگی، کہاں سے آ رہی ہے تو؟ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ میں کہنے لگی، اماں میں اوپر چھت پر گئی تھی، کمرے میں مجھے گھٹن ہو رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، صحیح ہے، چند دن کی مہمان ہے، گزارا کر لے، اس کے بعد تجھے دھکے دے کر اس گھر سے نکالوں گی۔ وہ نومی تو پاگل ہو گیا جو تیرے عشق میں دیوانہ ہو کر کہتا ہے کہ تجھ سے نکاح کرے گا، لیکن میں نے ایک بیٹا کھویا ہے، دوسرے بیٹے کو ہرگز نہیں کھو سکتی۔ وہ مجھ سے عجیب و غریب باتیں کر رہی تھی، جبکہ میرا ذہن ابھی تک الجھا ہوا تھا۔ میں انہیں کیسے بتاتی کہ ابھی ابھی میں نے چھت پر ایک پراسرار شخص کو دیکھا ہے جو اوپر کمرے میں عبادت کر رہا ہے۔ پوری رات میں کروٹیں بدلتی رہی، مجھے نیند نہیں آئی۔ پھر میں نے اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھی تو دل میں سکون محسوس کرنے لگا، لیکن اگلی رات پھر سے میرا دل مچلنے لگا۔ میں اوپر چھت پر جانا چاہتی تھی، میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر وہ کون ہے۔ جیسے ہی رات کا وقت ہوا میں دبے پاؤں اوپر چلی آئی تھی۔ اس کے کمرے میں بیٹھی ادھر ادھر دیکھا، جہاں سوائے سناٹے کے کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر میں یوں ہی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی، چمکتے ہوئے چاند کو دیکھنے لگی۔ میں اداس سی بیٹھی تھی، تبھی دھیرے سے جیسے کسی نے مجھے پکارا ہو۔ میں نے پلٹ کر دیکھا اور پھر میری آنکھوں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ میرے سامنے بالکل وہی نوجوان بیٹھا تھا جس کی آنکھوں میں میرے لیے مہربانی اور محبت تھی۔ وہ بڑے پیار سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ کون ہو تم؟ میں خوفزدہ لہجے میں اس سے پوچھنے لگی تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا، میں جانتا ہوں تم یہی بات پوچھنے کے لیے یہاں آتی ہو، لیکن پریشان مت ہو، میں ایک ایسی چیز ہوں جو ہر کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہوتی۔ میری وجہ سے تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ کیا مطلب ہے؟ اب میں حیران تھی تو وہ کہنے لگا، میں سالوں سے اس کمرے میں رہتا ہوں، میں ایک جن ذات ہوں۔ جب یہ گھر تعمیر ہونے لگا تھا تب سے ہی یہ گھر میرا ٹھکانہ تھا، کیونکہ پچھلے 50 سال سے میں اس گھر میں رہ رہا ہوں۔ میں اپنی عبادت کرتا ہوں اور خوش رہتا ہوں، لیکن ہر رات میں ایک لڑکی کے رونے کی آواز سنتا ہوں۔ اس کی سسکیوں کی تو آواز مجھے بے چین کرتی ہے۔
वो लड़की कोई और नहीं बल्कि तुम हो। तुम्हारा रोना देखकर तुम पर तरस आता है। कभी मैंने अपने आप को तुम्हारे सामने जाहिर नहीं किया। आज तक ये बात कोई नहीं जानता कि मैं इस कमरे में रहता हूँ। हाँ, कुछ पुरस्रार हरकतें जो मैं इस कमरे में करता हूँ वो सबको महसूस हो, तभी तो कोई भी यहाँ आता जाता नहीं। मैं जानता हूँ कि तुम्हारा कोई हमराज नहीं जिससे तुम अपने दिल की बातें कर सको, लेकिन आज के बाद तुम अपने दिल की हर बात मुझे बता सकती हो। मैं तुम्हारा मुहाफिज हूँ। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू चमकने। उस मेहरबान नेक जिन्नात का चेहरा देखकर तो मैं जैसे अपना हर गम भूल बैठी। फिर मैं रोते हुए उससे कहने लगी, जिस घर में मेरी इज्जत महफूज ना हो वो घर मेरे लिए एक तहफ़्फ़ुज़ नहीं बल्कि एक कैद खाना है। हर पल मुझे अपनी इज्जत लुटने का खतरा है। मैंने अपने सारे दुख दर्द उसके सामने बयान कर दिए। तभी उसने मेरे सर पर हाथ रखा और मेहरबान लहजे में कहने लगा, मेरे होते हुए तुम पर कभी आंच नहीं आएगी। यूँ समझ लो कि तुम्हारे शोहर के बाद मैं तुम्हारा मुहाफिज हूँ, एक ताकतवर जनजात जिसकी ताकत के आगे उस शैतान फितरत इंसान की ताकत भी कुछ नहीं है। इसलिए कभी अपने आप को अकेला न समझना। मेरे होते हुए कभी तुम्हारी इज्जत खराब नहीं होगी। उस खुदा पर भरोसा रखो जिसने तुम्हें पैदा किया है, बस उसको हर वक्त याद करती रहा करो। मेरी आंखों में आंसुओं की चमक थी। मैंने उसकी मेहरबानी पर उसका शुक्रिया अदा किया और फिर नीचे कमरे में आ गई। न जाने क्यों मैं अपने आप को बहुत मजबूत तस्वुर कर रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे मैं अकेली नहीं बल्कि उस जिनजात की ताकत मेरे साथ है। अब बहाने बहाने से नूमी मेरे आगे पीछे फिरता। वो अपनी माँ से कहता कि मैं उससे निकाह करूँगा, लेकिन उसकी माँ कहती कि मर जाऊँगी लेकिन तेरा निकाह उससे नहीं करूँगी। ये बड़ी सब्ज कदम लड़की है। मैं खुद भी नहीं चाहती थी कि मैं उस सवारा और जवारी इंसान से दोबारा शादी करूँ। इसलिए मैंने सोच लिया था कि अब इद्दत ख़त्म होने में सिर्फ 10-15 दिन रहते हैं। मैं यहाँ से हमेशा के लिए चली जाऊँगी। जब भी मैं उदास या गमज़दा होती चुपके से छत के ऊपर चली जाती। वो जिनजाता मेरे सामने आता, मैं उससे अपने दिल की बात करती। ऐसे मुझे सुकून महसूस होता। लेकिन मैं हैरान रह गई। जैसे ही इद्दत ख़त्म हुई अचानक मेरी सास कहने लगी, इतने दिन से मेरे घर में बैठकर खा पी रही है, अब उसका हक भी अदा करके जा। क्या मतलब है अम्मा आपका? मैं हैरान थी। तो वो कहने लगी, नौमी तुझसे निकाह करना चाहता है। वो मेरा इकलौता बेटा है, इसीलिए मैं उसकी ख्वाहिश पूरी करना चाहती हूँ। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए। मैं कहने लगी, आपने ये सोचा भी कैसे कि मैं उस्मान के बाद कभी किसी भी इंसान को अपनी ज़िंदगी में जगह दूंगी? वही मेरी ज़िंदगी का साथी थे। और आपका वो बेटा नशई जो कई बार मेरी इज्जत पर हमला कर चुका है, मैं हरगिज़ उससे शादी नहीं करूँगी। आज पहली बार मैंने अपनी ज़ुबान खोली। मेरी सास कहने लगी, मैं तुझे कमरे में बंद कर दूँगी, तुझे भूखा प्यासा रखूँगी, फिर तू मेरी बात मानने पर मजबूर हो जाएगी। उसने मुझे बाजू से पकड़ा और खींच कर ले जाते हुए मुझे कमरे में बंद कर दिया। मैं हैरान थी कि आखिर वो मेरे साथ ऐसा सलूक क्यों कर रही है। रात भर रोती रही। अचानक ही चुपके से कमरे का दरवाज़ा खुला, लेकिन दरवाजे पर कोई भी नहीं था। मैंने दहशत ज़दा नज़रों से इधर उधर देखा कि कहीं वो खबीस नूमी ना हो, तो आज फिर मेरे साथ कोई गलत हरकत करने आया हो। तभी धीरे से कोई हवा के झोंके की तरह अंदर आया। देखते ही देखते उसने एक इंसानी रूप इख्तियार कर लिया। वो नेक जिनजात था जो हमेशा मेरी मदद करता था। मैंने उसके सामने हाथ जोड़े और रोते हुए कहने लगी, खुदा के लिए मेरी मदद करो। ये बुढ़िया तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद करना चाहती है। मेरी ज़िंदगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं गुजरी। पहले भी मैंने कई मुसीबतें उठाई हैं, कभी इसके घर पलती रही, कभी उसके घर में। नसीब में खुशियाँ ही नहीं हैं। मुझ जैसी लड़की को मर जाना चाहिए। जिनज़ादा मुझे देखकर मुस्कुराया, फिर कहने लगा, हिम्मत और हौसले से काम लो। पहले भी मैंने तुम्हें समझाया था कि जिसके साथ खुदा होता है उसके साथ सब होते हैं, इसलिए तुम्हें इस बात पर गमज़दा होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे नसीब में खुशियाँ ही आएंगी, बस थोड़ा इंतज़ार करना होगा। 3 दिन तक मैं भूखी प्यासी कमरे में बैठी रही, लेकिन मेरी ना हाँ में नहीं बदली। वो जिनज़ादा चुपके चुपके मेरी मदद कर रहा था। उस दिन वो ज़बरदस्ती मुझे खाना खिला रहा था। मैं हैरान थी कि इतना लजीज खाना कहाँ से लेकर आया। तो वो कहने लगा, जब भी मेरा दिल चाहता है कुछ खाने को, मैं बेस बदल कर वहाँ पहुँच जाता हूँ। मेरे पास मालो दौलत की कोई कमी नहीं, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी तन्हा गुजार रहा हूँ क्योंकि मेरी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा रोग है। ये 20 साल पुरानी बात है।
जब मुझे एक इंसानी लड़की से मोहब्बत हो गई थी। वो इसी मोहल्ले की रहने वाली थी, निहायत खूबसूरत। उसके लंबे बाल और उसकी बड़ी बड़ी आँखें। वो जब छत पर कपड़े सुखाने आती मैं उसे देखता रहता। मैं उसके लिए बेचैन होने लगा, किसी तरह उसके सामने आना चाहता था। लेकिन एक दिन उसने मुझे देख लिया, क्योंकि मैंने खुद को उसके सामने जाहिर किया था। मुझे देखकर वो इस कदर खौफजदा हुई, बुरी तरह चीखें मारने लगी। मैं उसी वक्त उसके सामने से गायब हो गया, लेकिन उसने छत पर आना छोड़ दिया। अब मैं उसके पास जाने के लिए बेकरार था। एक दिन मगरिब के वक्त ऐसे ही उसके घर में घुस गया। वो कमरे में बैठी कोई किताब पढ़ रही थी। जैसे ही उसे मेरी परछाई नजर आई, उसने बुरी तरह चीखना शुरू कर दिया। मैं उसे बताना चाहता था कि मैं उसे अपनी मोहब्बत के बारे में बताने आया हूँ, वो मुझसे खौफजदा मत हो। लेकिन उसकी बड़ी बड़ी आंखों में शदीद दहशत थी। तभी सारे घर वालों को पता चल गया कि उसने किसी जिन्नात को देख लिया है। उसी वक्त उसके घर वाले एक मौलवी साहब के पास उसे ले गए। मौलवी साहब ने लम्हे भर में मालूम कर लिया कि मैं उसके पीछे पड़ा हूँ। तभी उसने उसके घर वालों से कहा कि जितनी जल्दी हो इसकी शादी कर दी जाए, ताकि इस लड़की की जान उस जिन्नात से छूट जाए। मुझे इस बात का बहुत सदमा था, क्योंकि मैं उससे पागलों की तरह इश्क करने लगा था। फिर उसकी शादी हो गई, रुखसत होकर अपने शोहर के साथ चली गई, जबकि मैं उसकी मोहब्बत का सदमा लिए हमेशा के लिए मैंने उस दुनिया से मुंह मोड़ लिया था। अब मैंने इसी कमरे को अपना मस्कन बना लिया। मैं दिन रात इबादत करता, हमेशा के लिए उस लड़की की मोहब्बत दिल से निकाल दी, वरना शायद मेरी ज़िंदगी को एक बड़ा रोग लग जाता। वो जिन्नात अपनी दुख भरी कहानी सुना रहा था, जबकि मैं गौर से उसकी बातें सुन रही थी। फिर मैं उससे कहने लगी कि मुझे नहीं लगता कि अब मेरी आने वाली ज़िंदगी में कोई आसानी होगी। वो कहने लगा, खुदा से उम्मीद रखो, ऐसा कुछ नहीं होगा। वो हमेशा मुझे ऐसी तसल्ली दे दिया करता और मैं ज़िंदगी में फिर से जीने लगती। लेकिन उस दिन मेरी सास ने देख लिया। वो कहने लगी, रात को तो तेरे कमरे से बातों की आवाज़ें आ रही थी, कहीं तू मोहल्ले पड़ोस के आदमियों को बुलाने तो नहीं लग गई? देख, इस गंद को फैलाने से बेहतर है कि तू मेरे बेटे के साथ निकाह कर ले। मैंने उसके सामने हाथ जोड़ दिए और रोते हुए कहने लगी, अम्मा, खुदा के लिए मुझे इस घर से जाने दो। मैं किसी यतीम खाने में अपनी ज़िंदगी गुजार लूँगी, लेकिन नुमान से कभी शादी नहीं करूँगी। लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया और कहने लगी, हरगिज़ नहीं, तू इस घर से कहीं नहीं जाएगी और तुझे नुमान से निकाह करना पड़ेगा। मैं हैरान थी कि वो मुझ पर इतना जुल्म करने पर क्यों तैयार है। लेकिन कहते हैं ना कि जिसके साथ कोई नहीं होता उसके साथ खुदा होता है। खुदा का करना ऐसा हुआ कि नुमान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि वो चरस बेचते हुए पकड़ा गया था। पहले भी वो नशा करता था। उसके ताल्लुकात एक बहुत बड़े ग्रुप से थे जो कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में चरस वगैरह सप्लाई करते थे। यूं उसे जेल हो गई थी। अब मेरी सास अकेली रह गई थी। रोने पीटने लगी, रोते हुए कहने लगी, अरे मेरा तो घर बर्बाद हो गया, देखो तो सही, मेरे दोनों बेटे मुझसे जुदा हो गए। मैं उन्हें तसल्ली देती और कहती कि अम्मा, मैं आपके पास हूँ, अब क्यों फिक्र करती हैं? लेकिन वो नफ़रत से मुझे भी झटक देती। अब घर में गुजारा करना बहुत मुश्किल हो गया था। मैं सोच रही थी कि मैं कहीं काम काज करती हूँ ताकि घर का गुजारा हो सके। आखिर वो बूढ़ी औरत, उसे भी खुराक की ज़रूरत थी और मुझे भी जीने के लिए 4 पैसों की ज़रूरत थी। लेकिन जैसे ही मैं उस दिन इरादा करके घर से कामकाज के लिए निकलने लगी तो अचानक ही वो जिन्नात मेरे सामने आया। वो कहने लगा, तुम्हें घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, तुम्हें जिस चीज़ की भी ज़रूरत होगी वो मैं तुम्हें ला दिया करूँगा। मैं हैरान थी कि वो कब तक मेरी मदद करेगा, लेकिन उसने अपना कहा सच कर दिखाया। घर में जो भी चीज़ ख़त्म हो जाती, खुद ब खुद ना जाने वो चीज़ कहाँ से आ जाती। मुझे कभी भी घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मेरी और मेरी सास की सारी ज़रूरत खुद ब खुद पूरी हो जाती और उसे पूरी करने वाला वो जिन्नात था। ज़िंदगी अब थोड़ी बहुत बेहतर हो गई थी, लेकिन मैं हैरान रह गई जब मोहल्ले में रहने वाले एक नेक आदमी का रिश्ता मेरे लिए आया। वो आदमी बहुत शरीफ था, गो के उम्र में मुझसे थोड़ा बड़ा था, लेकिन अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। मेरी सास ये सुनकर गुस्से से आग बगोला हो गई और कहने लगी, हरगिज़ नहीं, ये मेरे बेटे की बेवा है, मैं इसकी शादी नहीं होने दूंगी। तो मोहल्ले पड़ोस के लोग कहने लगे कि इसका गुजारा कैसे होगा, तुम तो एक बूढ़ी औरत हो, लेकिन ये तो जवान लड़की है,
ابھی اس کی اتنی عمر بھی نہیں ہے، اس کی شادی کر دو، وہ نوجوان بہت نیک ہے، عبادت گزار ہے، آخر تم ہماری بات کیوں نہیں مان لیتی؟ لیکن میری ساس کہنے لگی، ہرگز نہیں، اگر یہ شادی کر کے اپنے گھر چلی جائے گی تو میں بوڑھی عورت کیا کروں گی؟ میری خدمت کون کرے گا؟ وہ کسی صورت بھی میری شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تبھی میں پڑوس میں رہنے والی ایک عورت سے کہنے لگی، میرا خود بھی دل نہیں مانتا کہ میں اپنی ساس کو چھوڑ کر چلی جاؤں، میں ساری زندگی اسی گھر میں گزار لوں گی۔ تو وہ عورت کہنے لگی، نادان مت بنو، نعمان کبھی بھی جیل سے چھوٹ کر آ سکتا ہے، کب تک تم اس سے بچ کے رہو گی؟ اگر اس نے زبردستی تمہارے ساتھ کی تو تمہاری پوری زندگی برباد ہو جائے گی۔ یہ سن کر میرا دل دھک سے رہ گیا۔ اب میں دن رات پریشان رہنے لگی۔ پھر اس رات میں چپکے سے اوپر چھت پر چلی آئی۔ مجھے اس جن زادے سے یہی بات کرنی تھی۔ اس نے مجھے پریشان دیکھا تو وہ کہنے لگا، گھبراؤ مت، اس کا حل میرے پاس ہے، میں تمہاری مدد کروں گا۔ لیکن کیسے؟ میں اس کی بات سن کر حیران تھی۔ تو وہ کہنے لگا، یہ سب مجھ پر چھوڑ دو۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ کتنے دن گزر گئے تھے، ایک بار بھی بھائی بھابھی پلٹ کر مجھ سے ملنے نہیں آئے تھے کہ کہیں پھر سے انہیں میری ذمہ داری نہ اٹھانی پڑ جائے۔ یہی سوچ کر میں بہت اداس تھی۔ لیکن ایک دن میں حیران رہ گئی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا، سامنے اپنے بھائی کو کھڑا دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ پھر وہ کہنے لگا، کیسی ہو؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اپنے بھائی کا یہ رویہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ پھر میں نے اس کی خوب آؤ بکت کی۔ میری ساس اسے دیکھ کر کہنے لگی، تمہاری بہن اب میرے پاس ہی رہے گی، کیونکہ تم نے خود کہا تھا کہ چاہے یہ مرے یا جیے، ہمیشہ میں اسے اپنے ساتھ رکھوں گی۔ تو میرا بھائی کہنے لگا، ہاں لیکن اب تو یہ بیوہ ہو گئی ہے، میں چاہتا ہوں اس کی شادی ہو جائے۔ اپنے بھائی کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ کہاں تو وہ میرا بالکل خیال نہیں رکھتا تھا، اور اب وہ میری شادی کرنے کو تیار تھا۔ تو میری ساس چپ ہو گئی، وہ میرے بھائی کے آگے کچھ نہیں بول سکی۔ رات کو میں اپنے بھائی کے پاس بیٹھی ہوئی بچپن کی باتیں کر رہی تھی۔ میں ان سے کہنا چاہتی تھی کہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، بھابھی نے ہمیشہ آپ کے اور میرے درمیان فاصلے قائم کر کے رکھے، لیکن اچانک ہی اس نے جیسے میرے سر پر ہاتھ رکھا تو میں چونک گئی۔ میں اس کا لمس کیسے بھول سکتی تھی؟ میں نے چونک کر سر اٹھایا تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی جن ذات تھا۔ میں اسے دیکھ کر اچھل پڑی۔ تبھی وہ مجھے دیکھ کر مسکرایا، پھر کہنے لگا، گھبراؤ مت، تمہارے بھائی کے روپ میں اس گھر میں آیا ہوں، اب میں تمہاری شادی کروا کر رہوں گا۔ یہ سن کر میں بری طرح سے خوفزدہ ہو گئی۔ میں بھی حیران تھی کہ بھائی کا دل اتنا کیسے بدل گیا۔ تو یہ جن ذات تھا جو بھائی کے روپ میں میرے پاس موجود تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے اس سے کہنے لگی، کہیں کوئی تمہیں پہچان نہ لے، اگر ایسا ہوا تو بہت برا ہوگا۔ تو وہ کہنے لگا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، مجھے کوئی کبھی نہیں پہچان سکے گا۔ اب میں ہر وقت ڈرتی رہتی، لیکن دوسرے ہی دن وہ جن ذات جو میرے بھائی کے روپ میں اس گھر میں آیا تھا وہ اسی شخص کے گھر پہنچ گیا۔ وہ اس سے کہنے لگا کہ اگر تم سچ میں میری بیوہ بہن سے نکاح کرنا چاہتے ہو تو اس جمعے کو 4 آدمیوں کا بندوبست کر لو، وہ لڑکی بہت اچھی ہے، تمہارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ وہ نوجوان کہنے لگا، جی ہاں، میری عمر 28 سال ہو چکی ہے، میرے ماں باپ نہیں ہیں، اسی لیے میری شادی نہیں ہو سکی۔ میں نے اس لڑکی کے لیے نکاح کا پیغام اسی لیے دیا کیونکہ وہ یہاں تنہا رہتی ہے، اور اکیلی عورت کا ہمارے معاشرے میں تنہا رہنا بہت مشکل ہے۔ وہ نہایت سلجھا ہوا انسان تھا۔ پھر وہ جن ذات میرے سامنے آیا اور کہنے لگا، مبارک ہو، جس شخص سے تمہارا نکاح ہونے والا ہے وہ بہت اچھا اور بڑے دل کا مالک ہے، وہ تمہیں خوش رکھے گا۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ خدا نے تمہارے لیے اچھا انسان منتخب کیا ہے۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ پھر میں اس کی باتوں پر گھبراتی، نہ جانے وہ کیا کرنے والا تھا، کہیں میری ساس کوئی ہنگامہ نہ کھڑا کر دے۔ تبھی جیسے جمعے کا دن آیا، اچانک ہی وہ جن ذات میرے لیے لال جوڑا لے کر آیا اور کہنے لگا، بہت گزار لیا تم نے سفید جوڑے میں اپنا دن، اب یہ لال جوڑا پہن کر ہمیشہ کے لیے سہاگن بن جاؤ اس نیک شخص کی جو تمہیں بہت خوش رکھے گا۔ اس کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری ساس غصے میں آگ بگولا ہو گئی، کہنے لگی، ہرگز نہیں، اب یہ میرے گھر سے رخصت ہو کر جائے گی تو اس گھر سے اس کا جنازہ ہی جائے گا، میں اس کی شادی نہیں ہونے دوں گی۔ لیکن وہ جن ذات کہنے لگا، آپ ایسا نہیں کر سکتی، یہ لڑکی بہت نیک ہے جو ابھی تک آپ کی خدمت کر رہی ہے، ورنہ جس طرح کا آپ نے اس کے ساتھ سلوک کیا ہے
کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ کب اس گھر سے چلی جا چکی ہوتی۔ پھر جیسے ہی شام ہوئی اچانک ہی گھر میں رش ہونے لگا۔ محلے پڑوس کی 2-3 عورتیں اور کافی مرد بھی اس گھر میں آ گئے تھے۔ وہ سب نکاح پڑھانے آئے تھے، لیکن میں نے دیکھا جنزاد نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا۔ نہ جانے وہ کہاں غائب تھا۔ شاید مولوی صاحب یا کوئی دوسرا شخص اسے پہچان لیتا، اسی لیے وہ سب کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ جبکہ سب میرے بھائی کے بارے میں پوچھ رہے تھے کہ وہ کہاں گیا، اچانک ہی بیرونی دروازے پر دستک ہوئی اور دروازے سے میرا سگا بھائی اور بھابھی اندر داخل ہوئے۔ ان کے لیے یہ منظر بہت حیران کن تھا۔ تبھی مولوی صاحب میرے بھائی سے کہنے لگے، ہم آپ کے انتظار میں ہی بیٹھے تھے، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ بھائی حیران پریشان تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے اس کے لیے سب صورتحال عجیب تھی، لیکن میرے بھائی نے خاموشی اختیار کر رکھی۔ پھر تھوڑی دیر بعد میرا اس نے ایک شخص جس کا نام احمد تھا اس سے نکاح ہو گیا۔ اب میں رخصت ہو کر اپنے گھر جا رہی تھی۔ بھائی بھابھی مجھ سے ملنے آئے تھے۔ پھر بھابھی کہنے لگی، ہم نے بھی تمہارے لیے ایک رشتہ دیکھا تھا، جب ہی تو تمہیں لینے آئے تھے، لیکن یہاں تو معاملہ ہی الگ چل رہا ہے۔ تمہاری ساس اتنی اچھی کیسے ہو گئی جو اس نے تمہاری شادی کر دی؟ اب میں گھبرا رہی تھی کہ کہیں وہ راز نہ کھل جائے جسے میں نے سب سے چھپا کر رکھا تھا، کہ بھائی کے روپ میں جنزاد اس گھر میں آیا تھا، نہ کہ میرا بھائی۔ لیکن شکر تھا کہ کسی کے سامنے یہ معاملہ نہیں کھلا اور میں رخصت ہو کر اپنے شوہر کے گھر آ گئی۔ اپنی زندگی میں ایک نئے شخص کو قبول کرنا میرے لیے بہت مشکل تھا، اور رات میرے لیے بڑی کٹھن تھی۔ لیکن جب میں نے اپنے شوہر کا اچھا رویہ دیکھا تو خود بخود میرا دل چاہا کہ میں ان کی ایسے ہی عزت کروں جیسے عثمان کی کرتی تھی۔ عثمان کی یاد آتی تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ پھر زندگی اتنی اچھی ہو گئی کہ مجھے خود بھی نہیں پتہ چلا کہ کب میں اس گھر کو جنت بنانے میں مگن ہو گئی۔ لیکن مجھے اپنی ساس کی یاد آتی تو روزانہ اس کے گھر چلی جاتی، گھر کو صاف ستھرا کرتی، انہیں وقت پر کھانا وغیرہ بنا دیتی، اور پھر چپکے سے جیسے ہی شام ہوتی تو چھت پر اسی جنزاد سے ملاقات کرنے چلی جاتی۔ اسے سامنے دیکھ کر مجھے خوشی محسوس ہوتی۔ پھر ایک دن جنزاد کہنے لگا، اچھا ہوا جو تم نے پہلے ہی اس شخص سے نکاح کر لیا، ورنہ تمہارے بھائی بھابھی تمہیں اپنے ساتھ لے جا کر تمہیں کوٹھے کی طوائف کے ہاتھوں بیچ دیتے۔ یہ سب سن کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ تو وہ کہنے لگا، میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے اپنے ایک عمل کے ذریعے پتہ لگایا کہ وہ کس ارادے سے تمہیں لینے آئے تھے، لیکن ان کا شیطانی ارادہ ناکام ہو گیا، اس لیے کہ تمہاری نیک فطرت اللہ کو اتنی پسند آئی کہ اس نے تمہارے جیسا شخص تمہارے نصیب میں لکھ کر تمہاری عزت محفوظ بنا دی۔ یہ سن کر میں رونے لگی تھی۔ زندگی نے ابھی مجھے اور کیا رنگ دکھانے تھے، یہ سوچ کر میں کانپ کر رہ گئی۔ پھر ایک دن میرا شوہر کہنے لگا، وہ عورت جو تنہا رہتی ہے، جس کا بیٹا جیل میں ہے، جو تمہاری سابقہ ساس ہے، اسے تم ادھر اسی گھر میں لے کر آؤ۔ تم روز روز وہاں جاتی ہو، اس کی خدمت گزاری کرتی ہو، اس لیے بہتر ہوگا کہ وہ یہاں ہمارے ساتھ رہے، تم اس کا یہاں اچھے سے خیال رکھنا۔ میں اس سے کہنے لگی کہ میں اسے ساتھ لے آتی، لیکن وہ یہاں آنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ اسے امید ہے کہ جو جیل میں اس کا بیٹا قید ہے وہ ایک دن چھوٹ کر گھر آ جائے گا۔ یہ سن کر میرا شوہر خاموش ہو گیا۔ در حقیقت میں وہاں آنا جانا خود کو پابند نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ مجھے خود بھی اس جنزادے سے ملاقات کرنے میں خوشی محسوس ہوتی، جب تک میں اس سے اپنے دل کی بات نہ کر لیتی۔ یوں 1 سال گزر گیا۔ اب میں ماں بننے والی تھی۔ میرے ہاں جلد ہی ایک بیٹا جنم لینے والا تھا، لیکن ایسے میں مجھے بار بار اپنی ساس کا خیال آتا، جو بالکل اکیلی تنہا اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اب میں اس کی پہلے کی طرح خدمت بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ میری اپنی حالت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ میں پریشان ہوتی، لیکن جیسے ہی اس سے ملنے جاتی تو یہ جان کر حیرت ہوتی کہ اسے کوئی آ کر کھانا بھی کھلا دیتا ہے اور اس کا گھر بھی صاف ستھرا کر دیتا ہے۔ سب محلے پڑوس کے لوگ حیران تھے کہ آخر وہ شخص کون ہے، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ کون ہے۔ وہ جنزاد کے علاوہ بھلا اور کون ہو سکتا تھا؟ مجھے اس بات کی بہت خوشی تھی۔ پھر میں اپنی ساس سے کہنے لگی کہ آپ میرے ساتھ میرے گھر چل کر رہیں، تو وہ کہنے لگی، نہیں، بس اب جو بھی زندگی بچی ہے میں یہیں پر اپنی زندگی گزار لوں گی، ویسے بھی میرا نومی جلد آنے والا ہے۔ پھر میرے یہاں ایک بیٹے نے جنم لیا تو مجھے جیسے دنیا جہان کی خوشی مل گئی۔ لیکن میں نے سنا تھا کہ نومی بھی جیل سے واپس آ گیا ہے، اور وہ بہت زیادہ سدھر گیا ہے، کیونکہ جیل کی زندگی اس کے لیے بڑی کٹھن ثابت ہوئی تھی۔ ایک دن میں اپنی ساس سے ملنے گئی۔ شکر تھا
کہ نومی گھر پر نہیں تھا۔ پھر چپکے سے میں اس جنزاد کے پاس گئی تو وہ کہنے لگا، آج میں ہمیشہ کے لیے یہ گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی تو وہ کہنے لگا، کیونکہ مجھے قبیلے سے بلاوا آیا ہے، وہاں پر ہم جنزاد کی ضرورت ہے۔ ہمارے بڑے شہنشاہ جنات نے پیغام بھجوایا ہے، اسی لیے ہمیں ان کا حکم ماننا ضروری ہے۔ تو میں اداس ہو کر کہنے لگی، اس کا مطلب ہے کہ اب تم مجھے کبھی بھی دکھائی نہیں دو گے؟ تو وہ کہنے لگا، کیوں نہیں، جب بھی تم مجھے یاد کرو گی میں تم سے ملاقات کرنے ضرور آؤں گا۔ میری دعا ہے کہ تم ہمیشہ اپنے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارو۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ پھر میں بھی اپنے گھر لوٹ آئی۔ اب میری زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ کبھی کبھار میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنے سابقہ شوہر کی قبر پر بھی چلی جاتی تھی، اس کے لیے دعا کرنے۔ وہ جانتا تھا کہ میں اس سے کتنی محبت کرتی تھی اور کرتی رہوں گی، کیونکہ وہ زندگی جو میں نے اس کے ساتھ گزاری تھی وہ کبھی بھی نہیں بھول سکتی تھی۔ لیکن خدا نے میرے نصیب میں بہت سی خوشیاں لکھی تھی، اسی لیے تو مجھے احمد جیسا شوہر مل گیا تھا۔ کبھی کبھار میں اس گھر کے سامنے سے گزرتی تو مجھے وہی جنزادہ پوری شدت سے یاد آتا۔ اب میری ساس اور نومی نہ جانے یہ گھر چھوڑ کر کہاں چلے گئے تھے۔ سنا تھا کہ انہوں نے یہ گھر بیچ دیا ہے۔ اس گھر میں میری بہت سی یادیں تھیں۔ میں دلہن بن کر بھی اس گھر میں آئی تھی۔ بھائی بھابھی کی تو میں دوبارہ شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی، گو کہ وہ مجھ سے ایک دو بار پھر ملنے آئے۔ لیکن اگر جنزادہ مجھے ان کی حقیقت نہ بتاتا تو میں معصوم شاید ان کی باتوں میں آ جاتے، انہیں اپنا ہمدرد سمجھ کر اپنی زندگی برباد کر لیتی۔ لیکن شکر تھا کہ عین وقت پر میری آنکھ کھل گئی تھی اور ان کے ارادے خدا نے ناکام بنا دیے تھے۔ اسی دن میرا نکاح ہو رہا تھا جس دن وہ مجھے لینے آئے تھے۔ ہو سکتا تھا کہ بھائی مجھے زبردستی اپنے ساتھ لے جاتا۔ وہ وقت سوچ کر میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو جاتی ہوں کہ اگر جنزاد میری مدد نہ کرتا تو شاید میں ایک ایسی زندگی گزارتی جو سوائے گندگی اور غلاظت کے ڈھیر کے کچھ نہیں تھی۔